अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुबस्मिलों व मुहम्दिलों व मुसल्लियों व मुसल्लिमा। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मुझे बहुत खुशी हुई है। वो आवाज़ें दे रहे हैं कि आवाज़ नहीं आ रही उनको, तो ये माइक वाले के काम है। अब आ रही है? मुझे बड़ी खुशी है कि आज 7 अक्टूबर 2023 बरोज़ हफ्ता आप और हम यहाँ पेशावर में जमीयत उलमा इस्लाम, जमीयत तलबा इस्लाम के ज़ेर एहतमाम सोशल मीडिया कन्वेंशन में मौजूद हैं। और माशाअल्लाह मेरे सूबा खैबर पख्तूनख्वा के 26 अज़ला की अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हाज़री है। मेरे डेरा इस्माइल ख़ान भाई अकरम से लेकर ये बिल्कुल दीर तक सारे हज़रात तकरीबन चेहरे मेरे जाने पहचाने हैं। मेरी दुआ है रब्बे करीम आपके ऊपर अपने करम और फजल को जारी और सारी फरमाए। ज़िंदगी में तो कई मरतबा हामिद मीर साहब को सुना है, अभी मैंने मिलते हुए कहा कि लाइव ज़िंदगी में पहली बार आज देखा है। तो आज आपकी विसासत से हमने अपने उस फेवरेट एंकर को भी देख लिया जिसे हम उस वक़्त से सुनते हुए आ रहे हैं। अल्लाह इनके इल्म व अमल में बरकत अता फरमाए और अल्लाह ताला इनकी हिफाजत फरमाए। मेरे साथियों, हमारे खैबर पख्तूनख्वा के अमीर मोहतरम फ़र्जंद मुफ्ती महमूद हज़रत मौलाना अताउर रहमान दामत बरकातुहुल आलिया ने जो चंद बातें मेरे ज़िम्मे लगाई हैं, मैं उसी बात को आपके सामने अपने अल्फाज में पेश करूँगा और जनाब हामिद मीर साहब की गुफ्तगू को मतन बनाकर उसकी थोड़ी सी शरह और हाशिया पेश करने लगा हूँ। सबसे पहली और बुनियादी बात है कि हम ये समझें कि सोशल मीडिया क्या है। सोशल मीडिया किसका नाम? सोशल मीडिया, ये दो अल्फाज हैं। क्या इसका मतलब ये है कि मैं अपने कायद के साथ सेल्फी लूं और अपनी सेल्फी को अपलोड कर दूं? क्या राह जाते हुए किसी अपने जमाती जिम्मेदार के साथ एक तस्वीर बनाऊं और मेरी तस्वीर सीधी नहीं बने दोबारा बना दें? अच्छा, आप तस्वीरें नहीं बनाते और लोग मेरे खिलाफ तरह तरह की जमात के खिलाफ, मेरे मज़हब के खिलाफ, मेरे दीन के खिलाफ बात करें और मैं इसी सेल्फी पे लगा रहूं, क्या सोशल मीडिया इसी का नाम है? तो सबसे पहले हमें अपने दिमाग से गलत फहमी निकाल देनी चाहिए कि सोशल मीडिया इस चीज़ का नाम नहीं है। सोशल मीडिया का मतलब ये है आप पब्लिकली वो बात करें कि जो आदमी घर में बैठा है या उसकी जेब में जो मोबाइल मौजूद है, उस मोबाइल तक आपका मौकिफ, आपका बयानिया दलील के साथ पहुंच जाए। उसके लिए सेल्फी हो या न हो, उसके लिए तस्वीर बने या न बने, उसके लिए वीडियो आए या न आए, मेरा मौकिफ, मेरा बयानिया, मेरा उन्वान और मेरी दलीलों के साथ मेरी ये तमाम पैगाम उस बंदे तक पहुंच जाए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी तस्वीरों से, अपनी सेल्फीज से या इन चीज़ों से हट के अपने मुश्तरका मौकिफ, मुश्तरका काज के फैलाव का जिम्मेदार बने। और दूसरी बात, आप और हम यहाँ बैठे हैं, इस बारे में पूछ पूछ के बंदा चले सोशल मीडिया के माहिरीन से। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कोई ऐसी चीज़ इंसान भूल के शेयर कर बैठता है या ऐसी चीज़ को लाइक कर बैठता है जिसको लाइक करने में फिर सबको पता चले तो सुबकी का सबब बनता है। मैं जिम्मेदार का नाम लिए बगैर बताता हूँ। एक हमारे जिम्मेदार साहब की शिकायत मेरे पास आई, एक दोस्त ने स्क्रीन शॉट मुझे दिया। माशाल्लाह एक जिम्मेदार है, उन्होंने कहा ये इसने फलां तस्वीर को लाइक किया हुआ, ये गैर अखलाकी तस्वीर है और ये है और ख़ातून, जैसे हमारे यहाँ मुआशरे में एक बात चलती है। तो मैंने उन्हें ये बात समझाई। मुझे कहने लगे अच्छा, अगर ऐसी तस्वीर को मैं लाइक करूं तो साथियों को पता चल जाता है। जब हमारा ये हाल हो, जब हम इस हाल पे पहुंचे तो वो क्या सोशल मीडिया में इस्तेमाल करेंगे? मैं जमीयत उलमा इस्लाम को खराज तहसीन पेश करता हूँ इस मौके पे और अपनी जमीयत तलबा के साथियों को कि इन्होंने अपने दोस्तों में अवेयरनेस के लिए ये प्रोग्राम जो है ना सेलिब्रेट किया है। ऐसे प्रोग्राम तहसील सतह पे भी होनी चाहिए, ऐसे प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी होने चाहिए। जैसे सूबाई सतह पे हुआ है, इसको आगे फैलाया जाना चाहिए और एक एक साथी को बताएं सोशल मीडिया सिर्फ यूट्यूब का नाम नहीं है, सिर्फ फेसबुक का नाम नहीं है। आपने गूगल कैसे चलाना है, क्रोम कैसे चलाना है, ट्विटर कैसे है, इंस्टाग्राम कैसे है, टिकटॉक कैसे, बाकी सारी चीज़ों को आपने हैंडल कैसे करना है, फिर इसको आगे फैलाना कैसे है, ये सारी तरतीबें सीखने से ताल्लुक़ रखती हैं। इसको बाकायदा सीखा जाए। वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात में
दुनिया के तमाम उलूम का इतलाक में शामिल है, तो उसको पूछ लेना चाहिए और पूछने में शर्मिंदगी महसूस न करें। मुझे पता हो ना कि मेरे स्टूडेंट को ये चीज़ मालूम है, मैं उसके घर चल के जाऊं तो मुझे आर नहीं है, मैं उससे जाके सीखूंगा, मुझे सीखना चाहिए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत सुनन नबी दाऊद में मौजूद है। इमाम सुलेमान इब्न अशअस अस्सिजिस्तानी रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़्फ़ा 279 हिजरी सुनन नबी दाऊद में हजरत उमर की मरफू रिवायत लाए हैं। हजरत उमर फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमा शिफाउल अय्यि सवाल, कि अगर कोई बंदा बीमार है रूहानी तौर पे, इल्मी तौर पे, तो उसका इलाज सवाल करना है, उसका इलाज पूछना है। तो जिनको इस बारे में मालूमात है उनसे पूछ लिया जाए, उनसे बात कर ली जाए, उनसे समझ लिया जाए, तो ये बहुत बेहतर रहेगा। इसके बाद मैं आपकी खिदमत में एक जुमला मजीद कहने लगा हूं, तवज्जो कायम रखना। वो जुमला ये है कि सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल कैसे करें, सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल कैसे है, उससे हम बच जाएं, इसकी बड़ी जरूरत है। मसलन आजकल सोशल मीडिया का इस्तेमाल तो बंदों को आ गया, लेकिन सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल कैसे करें इसके बारे में मालूमात नहीं है। तो ये बात ज़हन में रखनी चाहिए, हमें सिर्फ इस्तेमाल नहीं करना, हमें इसका सही इस्तेमाल करना है। सोशल मीडिया और हमारी आईडीज जो हैं, इसका अगर बड़ा आसान हल में, बल्कि आसान मिसाल पेश करूं तो एक हथियार, एक तुफंचा, एक छुरी, एक क्लाशन के तौर पे आप समझ जाएं कि जो छुरी मेरे पास है, ये छुरी मेरी गर्दन पे भी चल सकती है, सही जगह भी चल सकती है। मैंने सोशल मीडिया का इस्तेमाल कैसे करना है, इसकी तरतीब देखनी चाहिए और पूरी तरतीब के साथ समझ जाना चाहिए। मसलन मैंने अकाउंट बनाना है तो कैसे बनाऊं, जीमेल बनाना है तो कैसे बनाऊं, उस जीमेल के अंदर उसके अकाउंट में और उसके पासवर्ड में कौन सी चीजें हैं जिसके जरिए हैक नहीं हो पाएगा या जिसके जरिए मेरा अकाउंट हैक हो जाएगा, ये हर बंदे को नीचे लेवल तक मालूमात होनी चाहिए। इस पर ऐसी ऐसी तरतीबें मौजूद हैं कि आप अपना कोड, आप अपना पासवर्ड जो रखें इन अल्फाज में रखें तो हैक होना मुश्किल तो क्या मुश्किल तरीन हो जाएगा। उसके लिए आप अपने जो है क्या कहते हैं माहिरीन से रुजू करके उनसे समझ सकते हैं। सादा सा आप रखेंगे तो फिर इसका माना है फिर बंदे की चीजें हैक हो जाएंगी। मेरे एक जिम्मेदार दोस्त के साथी मुझे मिले, मुझे कहने लगे मौलाना मुझे भूल जाते हैं, मैं इसका पासवर्ड क्या रखूं, इसका क्या रखूं, इस आईडी का क्या रखूं। बस मैंने अपने एटीएम कार्ड से लेकर सोशल मीडिया के तमाम अकाउंट्स तक सबका एक ही पासवर्ड रखा हुआ है ताकि मेरे लिए आसानी हो। मैंने कहा सिर्फ आपके लिए आसानी नहीं है, हैकर के लिए भी आसानी है। जो आपकी चीज को उठा के जमीन पे पटक देगा, आप चोटी तक पहुंचे हुए होंगे, पीक तक पहुंचे हुए होंगे और उसने चीज डिलीट मार के शिफ्ट डिलीट इंटर में कह के उसने डस्टबिन में फेंक देना है, तो फिर आप रोते फिरेंगे कि जी मेरी आईडी हैक हो गई, जी बैन हो गया, मैं ब्लॉक हो गया, ये हो गया। तो इसको सीख लेना चाहिए। हर साथी को जीमेल अकाउंट बनाना, फेसबुक अकाउंट बनाना, ट्विटर पे अकाउंट बनाना, इंस्टाग्राम पे बनाना, टिकटॉक पे आईडी बनाना, ये सारी चीजों का पता होना चाहिए ताकि उस तरतीब पर बंदा आगे चले। और इसी तरह इसमें फौश चीजें भी आती हैं, सामने गुनाह की चीजें, गलत चीजें, नामहरत के मामलात, ऐसी ऐसी चीजें भी आती हैं जिसके इस्तेमाल से बंदे का दिल हिल जाए। और ऐसी ऐसी बेहयाइयां मौजूद हैं जो आपके और मेरे आबाओ अजदाद ने शायद सोची भी ना हो कि हम यहां पर विद इन सेकेंड्स उन तक पहुंच सकते हैं। ऐसी ऐसी बीमारियां और ऐसे ऐसे गुनाह, इससे बचते हुए जाएं। इसकी मिसाल बड़ी आसान है। इसकी मिसाल ऐसी है कि गोया मैं एक मिसाल दे रहा हूं, नेवर माइंड, इसको अपनी हाजत पूरी करने का टाइम समझे। हम इसमें जाते हैं, अपनी हाजत ही पूरी करके वापस आते हैं। तो टिकटॉक पे मैंने आईडी बना ली तो इसका यह मतलब नहीं है मैं एक एक चीज को सराहता फिरूं। जब मैं बाथरूम में गुस्ल के लिए गया हूं तो मैं ये नहीं कहूंगा शावर तो बड़ा प्यारा है, अजी टूटी बड़ी वाह वाह है, ये बड़ी बेहतरीन चीज है। जी नहीं, मैंने अपनी जरूरत पूरी करनी है और उसके बाद वापस आना है। तो यहां इस तरतीब पे आप रहें कि अपनी जरूरत का काम करें, जरूरत के बाद जमाती काम, मजहबी काम, अपना दीनी काम, उसके बाद बंदा वापस आ जाए। इतना ही काम रखें जिसे उलमा की जबान में कहते हैं अज़रूरतु ततक़द्दरु बिक़द्रि ज़रूरा। इस जरूरत की बुनियाद पे हमें चलना चाहिए। क्यों? सूरत हज आयत नंबर 20, इन्नल्लज़ीना तशीहल फ़ाहिशा, ये जो रब्बे करीम ने हमें समझाया है इसको मद्देनजर हम रखें कि हमारी आईडी, मेरा अकाउंट,
मेरा व्हाट्सएप का पैकेज, मेरा मोबाइल का डाटा, सोशल डाटा इस जगह इस्तेमाल ना हो जो फहाशी का सबब बने, उरियानी का सबब बने, गुनाह का सबब बने, रब की नाफरमानी का सबब बने। क्यों? ये आपके और मेरे हाथ और उंगलियां हैं। इन उंगलियों ने अल्लाह के यहां हिसाब देना है। मैं कुरान करीम की 2 आयत कोट करने लगा हूं। रब्बे करीम ने फरमाया, सूरत यासीन की आखिरी से पहले रुकू की आयत पारा नंबर 23 है। रब्बे करीम फरमाते हैं, अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। क़यामत में मुंह पे मोहर होगी, हाथ की उंगलियां बोलेंगी, हाथ बोलेगा, पांव बोलेगा इसने क्या किया। तो आज हमारा हाथ बोल रहा है। यकीन मानिए, अगर इस पे यूं थंब लगाऊं तो वो थंब समझता है तभी खुल जाता है। आज उंगली बोलती है तो कल कयामत में बोलेगी। अगर हम ठीक काम कर रहे हैं अपने थंब से, अपने फिंगरप्रिंट से, अपने हाथों से, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। और कोई गलती हो रही है तो इसके लिए फिक्रमंद होना चाहिए। और दूसरी आयत सूरतुल क़यामा के पहले रकू की है। रब्बे करीम फरमाते हैं, बला कादिरीन अला अन नुसव्विया बनाना, हम इस बात पे कादिर हैं। अल्लाह फरमाते हैं हमें इस बात पे कुदरत है कि हम तुम्हारे ये पोरे ये भी क़यामत में वापस कर देंगे। मुफस्सिरीन कहते हैं इस पोरों से मुराद जदीद दौर का फिंगरप्रिंट्स है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतना कादिर है कि वो ये फिंगरप्रिंट्स एक का दूसरे से मैच नहीं होने देगा। जैसे अल्लाह ने पैदा फरमाया वैसे अल्लाह दोबारा लौटाएंगे। अगर इसकी मुराद ये है तो इसके इतलाक में एक मुराद ये भी निकल सकती है कि इस फिंगरप्रिंट्स पे जो काम होते हैं, क्लोज होते हैं या खुल जाते हैं, उनका हिसाब भी वहां देना होगा। तो इसको हम उसी तरतीब पे रखें, बला कादिरीना अला अन नुसव्विया बनाना, इसकी तरतीब पे हम सब कुछ देखें तो हमें समझ आए। और एक बात मैं तवज्जो से आपकी खिदमत में समझाने लगा हूं, ये पहले भी मैंने बात की थी पर लोगों ने इस पर तवज्जो नहीं दी। अब जरा तवज्जो से बात सुनना, तनकीदी और ताईदी पहलू दोनों रखना, लेकिन बात मेरी अपने दिल तक कान की खिड़की से रास्ता देना। वो बात यह है कि 4 फरवरी 2004 को मार्क ज़करबर्ग ने ये फेसबुक बनाई है। वो मजहबन यहूदी है, बाद में क्रिश्चियनिटी की तरफ मुतवज्जे हुआ। कुरान करीम में कहता है कि वलन तरज़ा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बे करीम ने फरमाया, जब तक आप इनकी तरफ मजहबी झुकाव नहीं कर देंगे तब तक ये आपके साथ दिल पे राजी नहीं होंगे। तो इन्होंने जो बनाया है, क्या 100% हमारे हक के लिए, क्या 100% बिल्कुल ठीक है? हम इसको डिजाइन के तौर पे समझें। इसी बात को समझाने के लिए मैंने कहा था, मैंने कहा जब लफ्ज शुरू होता है इंग्लिश का तो पहला लफ्ज जो है वो कैपिटल वर्ड होता है बड़ी इंग्लिश का। तो फेसबुक का पहला एफ बड़ी इंग्लिश का क्यों नहीं है? मैंने इस पे सवाल किया, हमारी उम्मत ने पता नहीं इस पे क्या मजाक बना दिया। मैं आज भी सवाल पे कायम हूं कि पहला लफ्ज बड़ी इंग्लिश का क्यों नहीं है, छोटी इंग्लिश का क्यों है? यहां तो बड़ी इंग्लिश का होना चाहिए ना, छोटी का किस बुनियाद पे? आप कई इसके आंसर दे सकते हैं। अजी सिंबल ऐसे बना है, अजी डिजाइन ऐसे है, इसको डिजाइनर ने यूं क्रिएट किया है, सारी बातें हैं। बाबा आप और हम मुसलमान हैं, हम इस्लामिक माइंड से सोचें। आखिर इसमें कोई वजह है, इसमें कोई बेस है, इसमें कोई हिडन रीजन है, छुपी हुई बात? जी हाँ है। वो ये है कि जो बड़ी इंग्लिश का एफ है उससे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की फांसी समझ नहीं आती, लेकिन जो छोटी इंग्लिश का एफ है वो उसका ऐसे गोल करके नीचे फेरते हैं तो वो फांसी की तरह चीज समझ आती है। ईसाइयत का नजरिया है, क्रिश्चियनिटी का ये मानना है कि हैंगिंग टू द टिल डेथ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मौत तक लटकाया गया, उसने वो एफ हमें उसी अंदाज में बना के दिया है। जब मैंने बात की लोग कहते फिर आप डिलीट कर दें, इस पर ना आए, फिर आप फेसबुक पे आईडी ना बनाएं। और खुदा के बंदों मैं क्यों डिलीट करूं? मैं तो उस चीज को इस्तेमाल करूंगा अगरचे काफिर की ऊपर मैं इस्लाम के हक में और काफिर के खिलाफ इस्तेमाल करूं। अगर यही बात है तो फिर हमारी फोर्सेस, हमारी आर्मी, हमारे इदारे, हमारी पुलिस, हमारी एफसी ये क्लाशनकोफ इस्तेमाल करते हैं, AK-47 गन। आप किसी पुलिस वाले से, किसी आर्मी वाले से, किसी असला के माहिर से पूछ ले कि जो क्लाशनकोफ है, हर वो वेपन जिस वेपन के आखिर में एफ आता है, क्लाशनकोफ, कालाकोफ, मैकारोफ, जिसके आखिर में एफ आता है वो रशिया का है, वो रूस का बना हुआ है, वो रशियन जो है ना क्या कहते हैं फैक्ट्री ने उसको बना के दिया है। तो जब रशिया ने बना के दिया है, मुसलमान कलमा तैयबा के नाम पे माराज़ वजूद होने वाला मुल्क हम क्यों इस्तेमाल करते हैं? तो फिर एक ही जवाब है कि हम दुश्मन की अच्छी चीज को उठाएंगे, उससे इस्लाम और दीन और अपने वतन के लिए फायदा लेंगे।
تو پھر یہی بات ہے, تو یہی آنسر یہاں بھی کاپی پیسٹ کر دیں کہ بنی ہوئی کافر کی چیز ہے, تمہیں اس کی نیت کا وکیل نہیں بننا چاہیے, لیکن ہم اس کو اس کے خلاف استعمال کریں گے, اپنے دین کے لیے استعمال کریں گے. تو اس بارے میں آپ سمجھیں کہ وہ کہاں تک ہمارے معاملات کو سامنے لے کر آتے ہیں اور کس کس جگہ تک ہے. ہمیں اس معاملے کو بھی ساتھ دیکھنا چاہیے. اور اس کے ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر یہ جو مثلا فیس بک اٹھا لیں, یہ جو پروفائل ہے فیس بک کی پروفائل, یہ فیس بک کا معنی میرے چہرے کی کتاب ہے, تو میں اپنا چہرہ خوبصورت, حسین, محجبین, دل نشین بنا کے پیش کرتا ہوں. تو پھر وہاں میری تحریر, میری پوسٹنگ, میرا وہاں پر کوئی کلپ وہ بھی ایسا ہونا چاہیے کہ جو میرا وہ کتابی چہرہ کھول کے دیکھے تو وہاں بھی میرے چہرہ اچھا اور خوبصورت نظر آئے. وہاں یہ نہ ہو کہ میں ایسی چیز پوسٹ کر دوں جس سے مجھے امبیرسمنٹ ہو, جس سے مجھے جو ہے نا شرمندگی ہو, یا جو چیز وہاں پہ کھلے تو میرے لیے ایسی باعث شرمندگی ہو کہ میں رب کریم کے دربار میں تو چھوڑیں اپنے ماں باپ کو بھی جواب نہ دے سکوں. قیامت میں تو کھلے گا. سورۃ طارق پارہ نمبر 30 رب کریم نے فرمایا یوم تبلی السرائر, قیامت میں رازوں کو کھولا جائے گا. اچھا تفتح نہیں ہے, تبلا ہوا ہے. یوم تبلی السرائر, اس کا کیا معنی؟ تفتح صرف کھولنا ہے. یہ جو ہم نیا کپڑا پہنتے ہیں نا, تو نیا کپڑا کوئی پہنے تو اس کی دعا ہے نا تبلی و یخلق اللہ, کہ اللہ تیرے جسم پہ پرانا کر دے, یعنی اللہ تجھے لمبی زندگی دے. تو یہ یوم تبلی السرائر, قیامت میں راز کو ایسے کھولا جائے گا گویا راز جو لوگ سنیں گے تو وہ کہیں گے کب سے سنا ہوا ہے, یوں پرانا کر دیا جائے گا, یوں چھپے چھپے ہوئے راز. وہاں بھی شرمندگی ہوگی, یہاں بھی شرمندگی ہوگی. ہمیں چاہیے ہم اپنے چہرے کو, اپنی پروفائل کو اور اپنی ان تمام ترتیبوں کو اس سنجیدگی کے ساتھ بات کریں جیسے بات کا حق ہے. کیوں؟ ایک فرق ہے. ایک یہاں بھائی بیٹھے ہیں, میں کہوں گا اٹھیں, ایک دوسرا جملہ ہے مت بیٹھیں. تو اٹھو اور مت بیٹھو کا فرق سامنے رکھ کر بات کریں. اپنے فرق کے معاملات کو دیکھیں کہ میں نے یہ جملہ کہاں بولنا ہے, کیسے بولنا ہے, کس طرح بولنا ہے. اس ترتیب کے اوپر آ کر دیکھیں میں نے اپنوں سے اپنائیت اور غیروں سے غیریت کا معاملہ کرنا ہے, یا کس طرح سیاسی چوٹ کی بات کرنی ہے, کس طرح مذہبی بات کو پیش کرنا ہے, کس طرح میں نے اسلامی بات کو پیش کرنا ہے, کس پہ غصہ کس حد تک جانا چاہیے, کس پر میری نرمی کہاں تک ہونی چاہیے. اس بارے میں موقف کو دیکھ لیں. ہاں کوئی میرا ذاتی پوائنٹ آف ویو ہے, کوئی میری ذاتی بات ہے جس کے اوپر رجوع ہو سکتا ہے, جس کے اوپر دوسری رائے قائم ہو سکتی ہے, تو بالکل ٹھیک ہے. لیکن جب ایمان کی بات ہو, اسلام کی بات ہو, دین کی بات ہو, مذہب کی بات ہو, قرآن اور شریعت کی بات ہو, تو اس پر نو کمپرومائز آن دس میٹر, اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. میں اس کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں. حضرت ابو طالب نبی پاک کے شفیق اور رحیم چچا ہیں, ہم آج بھی ان کا عزت احترام سے نام لیتے ہیں. وہ نبی پاک علیہ السلام کے پاس آئے ہیں. امام ابن ہشام نے سیرت ابن ہشام میں لکھا ہے, آ کر آفر کیا کہ میرے پیارے بھتیجے, مجھے یہ سارے کہتے ہیں کہ اپنے بھتیجے کو 3 آفر کر دو, کوئی ایک تو مان لے گا. خوبصورت حسین لڑکی چاہیے تو قدموں میں ڈھیر, پیسہ دولت چاہیے تو قدموں میں ڈھیر, حکومت چاہیے تو تاج سلطانی آپ کے سر پہ. فرمایا شرط کیا ہے, وہ اس کے مقابلے میں ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں, ان کی مانگ, نیڈ, ضرورت, حاجت کیا ہے. فرمایا وہ ایک ہی چیز کہتے ہیں کہ جی آپ دین چھوڑ دیں, آپ اللہ کا نام لینا چھوڑ دیں. تو نبی پاک علیہ السلام کا جواب گولڈن چین سنہری حروف کے ساتھ آج بھی لکھا ہوا ہے. فرمایا یا امی لو وضع الشمس علی یمینی والقمر علی یساری الا ان اترک ھذا الامر ما ترکتہ. فرمایا میرے چچا جان, یہ تو دنیا کی چیزیں ہیں, یہ آسمان کا سورج, آسمان کا چاند میرے دائیں اور بائیں ہاتھ پہ رکھ دیں اور کہہ دیں کہ اس کے طلوع اور غروب کے آپ ذمہ دار ہیں, جب چاہیں دن کریں, جب چاہیں رات کریں. ہے تو امپاسبل, ناممکن, اگر یہ بھی کرنا چاہیں تو کر لیں. شرط یہ ہو کہ میں دین کی بات چھوڑ دوں تو میں چاند اور سورج کو زمین پہ دے ماروں گا, دین نہیں چھوڑوں گا. یہ ہے نبی پاک علیہ السلام کی مضبوطی. تو ہم نے کہاں پہ مضبوطی رکھنی ہے, کہاں پر ہم نے الفاظ نرم رکھنے ہیں, یہ بھی ہمیں سیکھ کے اس معاملے کو لے کر آگے چلنا چاہیے. اور اس کے ساتھ آج ہمارے سیاسی مخالفین تو ہیں ہی, مذہبی مخالفین, میں خصوصاً قادیانیت کی بات کر رہا ہوں, وہ میڈیا پہ, الیکٹرانک میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ کتنے ایکٹیو ہیں. یقین مانیے آپ تو اکثر بندے بات کو جانتے ہوں گے, میرا ایک بڑا واسطہ ہے سوشل میڈیا کے ساتھ, میں بھی ان معاملات کو جانتا ہوں. جیسے ابھی حامد میر صاحب کہہ رہے تھے نا, ہماری کئی آئی ڈیز ہیں, میری ٹیم نے اس دن چیک کیا, میری بھی کوئی 71-72 کے لگ بھگ آئی ڈیز بنی ہوئی ہیں. ایک ایک پیج پر ہزاروں بندے ہیں. ہمارے آفیشیل پیج پہ تو 1.5 ملین پلس پیپلز ہیں, وہاں پر ہمارا واسطہ رہتا ہے. تو قادیانیت کے کام وہاں کیا ہے,
قادیانی کس طرح نوجوان بچوں میں نوجوان بچیوں میں کام کر رہے ہیں۔ اس ملک پاکستان کی بات کروں، میں کارگزاری پیش کروں تو وقت کا دامن تنگ ہو جائے۔ ہمیں ان کو دیکھنا چاہیے اس طرح کی پگڑی میں، یوں داڑھی میں، یوں ٹوپی میں، یوں دین کی شکل میں، ایسی سنجیدگی سے بات کریں گے، ایسے پیار کی زہر گھول کے بات کریں گے کہ عام آدمی کا دل مول جائے۔ تو ہمیں اسلام کے مقابلے، اسلام کے لیے اس طرح کے مقابلہ والوں کے سامنے آنا پڑے گا، اور جب آپ آئیں گے پھر آپ پر یہ حملہ آور ہوں گے، پھر آپ نے کیسے بچنا ہے اس کے لیے بھی پوری ترتیبیں آپ کو پتہ ہوں۔ میری ویڈیوز کوئی 5 سے 6 ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں شیزان مصنوعات کی بائیکاٹ کے لیے، تو اس پر پوری دنیا کے 6 بر اعظم سے قادیانیوں نے 27,000 اسٹرائک صرف میری ایک پیج پہ دی ہیں۔ قریب تھا کوئی پیج اڑ جاتا، وہ بند ہو جاتا، لیکن رب کریم کا فضل ہے، حتیم میں مانگے ہوئے نفل کا صدقہ ہے، رب کریم کے سامنے سرب سجود، اللہ تعالیٰ نے اس کو آج تک قائم و دائم رکھا ہے۔ 11 مہینوں کے لیے ریچنگ بند کر کے رکھ دیتے ہیں، تو رکھ کریں گے، لیکن ہمیں کیسے چلنا ہے اس کو بھی دیکھنا ہوگا۔ یاد رکھیں اگر ایک مرتبہ آپ کا سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ ہو گیا، آپ کی محنت پہ پانی پھر گیا، تو پریشان نہ ہو، گرتے ہیں شہ سوار میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے۔ یوں نہیں ہے، ہم دوبارہ اٹھنا سیکھیں گے، ہم میں طاقت ہے، ہم اس طاقت کو لے کر چلیں گے۔ اس پر کبھی میرے کئی پیجز، یقین مانی آپ حیران ہوں۔ میں ایک مزے کی بات شیخ عرض کر دوں، حضرت قائد ملت اسلامیہ دامت برکاتہم کے ساتھ میری ایک مرتبہ تصویر اپلوڈ ہوئی ہمارے پیج پہ، 1 گھنٹے کے اندر میری ٹیم مجھے بتاتی ہے کہ حضرت 1800 سے 2000 کے لگ بھگ لائکس کم ہو گئے ہیں، اور لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ اس کو ہٹا دیں۔ میں نے کہا چلنے دیں۔ مجھے 5 گھنٹے بعد اطلاع ملی ہے حضرت یہ تو کھاتا کوئی 5-6 ہزار سے اوپر چلا گیا، فالوورز کم ہوتے جا رہے ہیں۔ میں نے کہا ہونے دیں۔ یقین مانے ہم نے اس کو 1 ہفتہ ٹھہرایا، صرف میں دیکھوں نا اس پیج پہ میرا کون ہے غیر کون ہے، میں دیکھوں تو صحیح۔ 1 ہفتے میں 60 سے 65 ہزار فالوور، 600 نہیں کہہ رہا، 6000 نہیں کہہ رہا، 60,000 سے 65 ہزار فالوور 1 ویک میں کم ہو گئے ہیں۔ اتنا کبھی کسی کا کم نہیں ہوا۔ میں نے کہا ہونے دیں۔ اس کے بعد بند ہو گئے۔ میں نے کہا غیر نکل گئے، اپنے آ گئے، ہمیں مسئلہ نہیں ہے، ہمیں پرابلم نہیں ہے۔ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اللہ قیامت میں مجرم کو جدا کرے گا۔ یہ تو بڑا اللہ کا فضل ہو گیا ہے، حضرت مولانا کی تصویر کی وجہ سے یہی مجرم جدا ہو رہے ہیں۔ میں اس طرح فالوورز کی بھیکیں نہیں مانگتا، اب بالکل امن ہے، جو نکل گئے وہ نکل گئے، جان چھوٹ گیا۔ وہ کہتے ہیں نا فَخْرُجْ مِنْهَا فَإِنَّكَ رَجِيمٌ، وہ اس پہ تو کوئی پرابلم ہمیں نہیں رہا نا، تو وہ معاملہ سارا ٹھیک ہو گیا۔ تو میں اب کہتا ہوں مضبوطی اس طرح رکھو، اس پہ نہ کہیں کہ 4 بندے نے کمنٹ کر دیا، 2 بندوں نے ڈس لائک کر دیا، ہائے میں نے کوئی غلطی کی ہے۔ جی نہیں، اگر میں اس پہ ٹھیک ہوں تو اس پہ خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ کی طرح پھانسی کے پھندے پہ بندہ جھول جائے، لیکن سچ کے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے۔ تو اس ترتیب پہ چلیں۔ اور اس کے ساتھ میں آخری گزارشات پیش کرتے ہوئے کہتا ہوں، واٹس ایپ ہے، یہ باقی چیزیں ہیں، اس کے سٹیٹس میں نے کیا لگانا ہے؟ دینی سٹیٹس لگائیں۔ اس چکروں میں نہ پڑیں کہ میرا سٹیٹس کون دیکھتا ہے کون نہیں دیکھتا۔ آپ ابھی آ جائیں، کوئی ساتھی یہاں میرا سٹیٹس چیک کر لے، یقین مانے اگر 1000 سے کم ہو تو مجھ سے انعام لے لیں۔ 1 گھنٹے میں 1000 کلیئر ہو جاتا ہے ویورز کا، دیکھنے والوں کا۔ میں نے تو آج تک نہیں دیکھا۔ پرسوں مجھے ایک شاگرد ہے، مجھے کہنے لگا استاد جی یہ تو اتنے بندوں نے دیکھا ہے، 2500 بندوں نے سٹیٹس دیکھ لیا، آپ نے چیک نہیں کیا۔ میں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہوتا کون دیکھتا ہے، میں اس کو دین سمجھ کے کرتا ہوں۔ تو ہمیں ان چکروں میں نہیں پڑنا چاہیے، کتنی ریچنگ آ گئی، کتنا آ گیا، کس نے دیکھا کس نے نہیں دیکھا، اس پر پرابلم نہیں ہے۔ میں ایک بات کرتا ہوں، آپ کا وزن 1 کلو ہے یا 1 من ہے، وہ اہل حق کے پلڑے میں ہونا چاہیے بس۔ وہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا غالباً قول ہے نا کہ اذا لم تکن اسدا للاہل حق فلا تکن کلبا لاہل الباطل، اگر حق کا شیر نہیں بن سکتے تو باطل کے سامنے دم بھی نہ ہلاؤ۔ پھر باطل کا کتا بھی بندے کو نہیں بننا چاہیے، اہل حق کے پلڑے میں آگے چلیں، اور ایسے پیکج بھی لگائیں جو سارا پیکج دین پر، ختم نبوت پر، عظمت صحابہ پر، عظمت اہل بیت پر، عظمت علماء اولیاء اتقیاء پر، یہ سارا پیکج ختم ہو جائے۔ ہم سردار اور پٹھان کے لطیفوں میں لگے ہوئے ہیں، ہم فلم اسٹار کی تصویروں میں لگے ہوئے ہیں، ہم ادھر ادھر کی باتوں میں لگے ہوئے ہیں۔ یوں نہیں کرنا چاہیے۔ ایسی دینی بات چلائیں جو پیغام سب تک ہمارا پہنچے، اور وہ دینی کام میں ہم لے کر آگے چلیں۔ ایسے پیکج جو سارے اس پہ ختم ہو جائیں، تو اس طرح ہمیں رکھنا چاہیے۔ آخری بات، جیسے بیت الغزل ہے، میں اس طور پہ پیش کرتے ہوئے کہتا ہوں، اپنے الفاظ کے شور سے، اپنی آواز کی بلندی سے دوسرے پر کبھی بندہ حاوی نہیں ہو سکتا۔
دلیل کی طاقت سے بندہ حاوی ہوتا ہے۔ تو قوت عقیدت کے ساتھ قوت دلیل کو اپنائیں۔ دلیل وہ چیز ہے جس کے لیے قائد ملت اسلامیہ دامت برکاتہم نے مشرف دور کے LFO کو تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ دلیل وہ چیز ہے جس کے مقابلے میں اگر کلاشنکوف بھی آئے اور دلیل اسے سمجھ آئے تو اس کی بیرل بھی نیچے ہو جایا کرتی ہے۔ تو اپنی ترتیبوں کو ایسے رکھیں، دلیل کے ساتھ اپنی موقف کو پیش کرنا سیکھیں۔ جزاکم اللہ تعالی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا